अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट मिल गई थी कि किसी तरीके पे ब्लॉक करो, स्टॉप करो ट्रंप को आने से। एंड ट्रंप का जो आना हुआ है, इट इज द ग्रेटेस्ट कम बैक इन पॉलिटिकल हिस्ट्री। फरिया साहबा, ये तारीख की इतना जबरदस्त कम बैक कभी नहीं हुआ। और दूसरी बात है कि ये अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट, अमेरिकन डीप स्टेट की बहुत बड़ी शिकस्त है। वो एस्टेब्लिशमेंट दुनिया को चलाती है, एस्टेब्लिशमेंट को, उसको ट्रंप ने अपने मुल्क में हराया है। So, ये जो एक तासुर है कि ही इज एंटी एस्टैब्लिशमेंट। Yes, he is. But considering कि एस्टैब्लिशमेंट उतनी मजबूत नहीं है यूएस। नहीं, एस्टैब्लिशमेंट नालायक भी होती है, हर जगह तो एस्टैब्लिशमेंट नहीं कामयाब होती। तो कोई एस्टैब्लिशमेंट को ऑल माइटी तो नहीं ना। So we can say they are also humans. ऑफ कोर्स, पावर ऑफ द पीपल। राइट। अवामी कुव्वत एस्टैब्लिशमेंट पर हावी होती है, याद रखें। राइट। चाहे पाकिस्तान हो या अमेरिका हो। सो आपने ये कहा कि लोग ये समझ रहे थे वो नहीं आएंगे, कुछ यहाँ पे भी लोग समझ रहे थे। नहीं, यहाँ तो उनका यकीन था कि फारग हो गया। जो मरियम नवाज की स्टेटमेंट्स हैं, क्या उन्होंने कहा? लेट्स वॉच दैट। हाँ। जो आज हुआ वो एग्जैक्टली उसका रिपीट था जब आपने देखा कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में गुंडागर्दी का जो कल्चर इंट्रोड्यूस हुआ। ट्रंप जब हारा और जाते जाते उसने जिस तरह मुल्क पर हमला किया, आज आपने देखा वो उसका रिपीट था कि ट्रंप को तो उस वहाँ की अदालत ने कैपिटल हिल पर हमला करने की वजह से उन अदालतों ने सजा दी कि आप जमहूरियत और अदारों पर हमला आवर हुए हैं, और आपसे अगर जमहूरियत या अदारे महफूज नहीं होंगे तो आप इस अहल नहीं है। But this idea, it was a political guess कि नहीं आएंगे ये कभी। अब इनको आप मुझे समझ नहीं आती कि ट्रंप एक अमेरिकन पॉलिटिशियन है, वो वाकया अमेरिका हुआ है, इनको क्या जरूरत थी कि ट्रंप को यहाँ से गाली दें और उसकी ममानत करें, कंपैरिजन करें इमरान खान के साथ। ये बड़ा डेंजरस ग्राउंड था, कंसिडरिंग कि इन पर इल्जाम लग रहा था उस वक्त कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कितनी छोटी सोच है या कम ज़र्फी है या शॉर्ट साइटेडनेस कह लें कि आप समझते हैं कि चूंकि ट्रंप पावर में नहीं है, अब ताहयात पावर में नहीं आ सकता। सियासतदानों का तो होता है कि वो सरवाइव करते हैं एंड दे कम बैक, और हम अपनी सियासत में उसको इस्तेमाल कर रहे हैं नेगेटिव, उसके खिलाफ गाली देने की। और आप सब मेरा तौबा करेंगे, शर्मिंदा होंगे, माफ़ी मांगेंगे, मुबारकबाद दे रहे हैं ना। तो हमारा इसका मतलब हमारा कोई दीन ईमान नहीं है, हमारे कोर बिलीफ्स नहीं है। चूंकि वो कुर्सी में है तो उसकी खुशामद करनी है इस्लाम साहब। तो आप चूंकि कुर्सी में नहीं था तो आपने कहा कि बिल्कुल वो फारूक हो गया है। So I think this is also shows कि हमारे politicians का level और understanding क्या है world politics की। Okay, and considering कि आपने कैरी नंबर 804 का भी जिक्र किया, वो अब PTI के लोग तो बहुत ज़्यादा ये समझ रहे हैं, and I think आपकी स्टेटमेंट की वजह से उनको बहुत ज़्यादा होप हुई है। But is it possible? हमारे पहले देखें, look at our track record। मियां नवाज शरीफ साहब जब निकाले गए coup d'état में, Which one? जो 1999 एक सॉफ्ट कू था ना। कई कूज हुए हैं, बिल्कुल सही कहा आपने। बाद में फिर सॉफ्ट कू हुआ, ये हार्ड कू था। उसमें हाँ, जुडिशल कू भी बिल्कुल। तो उस वक्त जब उनके खिलाफ वो हाईजैकिंग का केस था, तो उस वक्त क्लिंटन प्रेसिडेंट था। उसने कहा माय फ्रेंड नवाज, आई वांट हिम आउट बिफोर आई लीव ऑफिस ऑन 20th of January 2001। उसकी टर्म खत्म हो रही थी, तो उन्होंने कंसोर्शियम बनाया, सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर का कंसोर्शियम, 3 लोगों का, कि उनकी ड्यूटी लगाई इन 3 ममालिक की कि आपने मियां नवाज शरीफ को आज़ाद कराना है मेरी टर्म ख़त्म होने से पहले। और लो एंड बिहोल्ड 10 दिसंबर 2000 को एक त्यारा आता है सऊदी अरेबिया से, मियां साहब उनकी फैमिली को 747 जम्मू ले जाता है। राइट। पर कंसिडरिंग कि इसमें इट इज़ अ बिट ट्रिकी। कल कहा है डिफेंस मिनिस्टर ने कि हम पे प्रेशर है एक मुल्क का कि या आ सकता है जहाँ पे चले जाएंगे खान साहब, ये उससे रिलेटेड है या ये एक अलग? मैं किसी के बयान पर कमेंट में तो अपने मुशाहदा दे रहा हूँ आपको। क्वेश्चन ये है कि इस वक्त ट्रंप पाकिस्तान में सवाए इमरान खान को किसी को नहीं जानता। राइट। ठीक है ना। वो इमरान खान को वेलकम कर चुका है। ही सीज इमरान खान एज अ सेलिब्रिटी, एज अ सम सॉर्ट ऑफ अ सुपरस्टार, जिस तरह वेलकम किया। क्योंकि वाइट हाउस एक ऑफिस भी है, एक घर भी है। अपने रेजिडेंस का टूर कराया, और उसकी बेगम साहिबा जो है मेलेनिया, उन्होंने कहा कि मैं सेल्फी लेना चाहती हूँ अकेले सेपरेट सेल्फी। और प्लस उसने कहा कि
ہی از مائی فرینڈ، ہی از فینٹاسٹک، ہی از اے گریٹ گائے، دس اینڈ دیٹ، وہ سارا کچھ. تو وہ جو ٹریک ریکارڈ بھی ہوا، اس کے خلاف بھی کیس، اس کے خلاف بھی کیس، اس کے خلاف بھی اسیسینیشن، اس کے خلاف بھی اسیسینیشن، وہ بھی جیل جانے والا تھا، یہ جیل جا چکا، اور وہ بھی کہتا ہے دھاندلی ہوئی الیکشن میں، یہ بھی کہتا ہے دھاندلی ہوئی. سو یہ کافی چیزیں وہ جو کہ ان کے ایک یو ایس بیسڈ پروگرام نے بھی سملیرٹیز کو دکھایا. بٹ دا کویسچن از کہ جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا کم بیک کیا ہے، شوڈ پی ٹی آئی لرن فرام دیٹ، یا بالکل الگ ڈیموگرافکس ہیں؟ چلیں معاملات بہت ساری سملیرٹیز ہیں، پر کوڈ وی سی کم بیک آف قیدی 804؟ وہ بالکل ہو سکتا ہے، ایبسولوٹلی. کویسچن ہے عوام آپ کے ساتھ ہے، کھڑے ہیں. ٹرمپ کا یہ نوٹ کر لیں کہ جب اس کو فارغ بھی ہوا اور جب ہمارے لوگوں نے اس کے خلاف مذاق اڑانا شروع کیا، ٹویٹ شروع کر دی، اس وقت سے لے کر آج تک 40% امریکنز چٹان کی طرح ٹرمپ کے ساتھ کھڑے رہے. 40% اس کا جو بیس ہے، اب تو بڑھ گئی ہے نا سپورٹ، وہ کھڑے رہے. اور اس وقت ٹرمپ کا کنٹرول نہیں تھا اپنی پارٹی پر. آپ کو پتا اس کو وائس پریزیڈنٹ بھاگ گیا تھا، پینس بھی، اور لوگ کہہ رہے تھے اب جیل جانے والا ہے، اب اریسٹ ہو جائے گا، اب اس کے خلاف سزا ہو جائے گی 6 جنوری کے ایشو کے اوپر. لیکن آپ نے دیکھا جب اسیسینیشن اٹیمپٹ بھی ہوئی تو اس نے کیا کہا؟ فائٹ موقع دکھایا. تو ٹرمپ از اے فائٹر، دلیر آدمی، کیونکہ یہ روایتی سیاستدان نہیں ہے، یہ بزنس مین ہے اور دبنگ سے بلینئر ہے. وہ کہتا ہے کیا دیکھی جائے گی. اس نے اپنے جرنیلوں کو کیا کہا؟ دیز آر انکمپیٹنٹ جنرلز، دے ہیو فیلڈ ان افغانستان. سی آئی اے کو کہا کہ تم نالائق ہو. یہ کسی امریکن سیاستدان کی جرت ہے کہ اپنے جرنیلوں اور سی آئی اے کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کرے؟ اس نے کہا آئی ڈونٹ کیئر، فائر کر دیا، نکال دیا. کتنے لوگ نکالے اس نے؟ کئی جنرلز نکالے، کئی دوسرے سیک کیا اس نے. سو اب بھی کیسے 4 سال ہوں گے، کنسیڈرنگ ان کو تو ری الیکٹ ہونے کا بھی کوئی پریشر نہیں ہے؟ دیکھیں جی، ایک اور چیز بڑی ہوئی ہے جس کا آپ نے ذکر بھی کیا. امریکہ ہیز ناؤ بیکم اے ڈی فیکٹو 1 پارٹی اسٹیٹ. رائٹ. ریپبلکن وائٹ ہاؤس میں، ریپبلکن نے ٹیک اوور کر لیا سینٹ، رائٹ، اور ریپبلکن نے کنٹرول کنٹینیو کیا ہے ہاؤس آف ریپرزینٹیوز. تو اس کا مطلب پورا یونٹی اینڈ چین آف کمانڈ ہے. تو اس کو ٹرمپ ناؤ از اے ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ ڈکٹیٹر. اوکے، پاور آف اے ڈکٹیٹر، ناٹ لیگلی بٹ ڈی فیکٹو. جو اس کے پاس ہے، جو چاہے وہ کر سکتا ہے، کیونکہ اور لیجسلیشن اس نے اپنے بندوں نے پاس کرانی ہے اس کے. ٹھیک. سو اس کے پاس اس کو پوری اتھارٹی ہے. اور اس نے جو مجھے پسند ہے اس کے بارے میں چیز کہ ایک تو ہے کہ وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ نہیں. یہ پہلا امریکن پریزیڈنٹ ہے 60 سال کے بعد، جان ایف کینیڈی کے بعد، جو امریکن اسٹیبلشمنٹ جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے ان کا نمائندہ نہیں. دوسری بات ہے اس نے کلیئرلی کہا ہے کہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو فائٹ اینی وار. جنگ نہیں رہی، کوئی کسی قسم کی جنگ کا نہیں. اور جو جنگیں چل رہی ہیں میں اس کا خاتمہ کروں گا. افغان وار اس نے ختم کرائی، یوکرین وار کی بات کرتا ہے. اور مجھے امید ہے کہ یہ فلسطین کا جو قتل عام ہے، یہ جو بندہ ہے وار کرمنل، جینوسائڈ کر رہا ہے نیتن یاہو، اس کو بھی بڑا لگام دے گا اور کنٹرول کرے گا، کیونکہ یہ اسٹرانگ آدمی ہے. پر ایک تاثر تو یہ کہ ہی از ویری فرینڈلی، اینڈ آبویسلی ہی از امریکن صدر. آپ بن ہی نہیں سکتے جس وقت آپ پرو اسرائیل نہ ہوں. ہاں وہ تو فرینڈلی سارے ہیں. دیکھیں نا، میں تو مذاق سے یہ بھی کہتا ہوں کہ ناٹ جسٹ غازہ، ناٹ جسٹ ویسٹ بینک، بلکہ امریکن کانگریس بھی از اسرائیلی آکوپائڈ ٹیریٹری. اوکے، رائٹ. بٹ آپ کی ایک بڑی میٹافورکلی اسپیکنگ، I heard you، آپ بڑی اہم بات کی. آپ نے کہا کہ 2 اسٹیٹ کی طرف جا سکتے ہیں، ایک فلسطینی ریاست. اس کے 2 بیسٹ فرینڈز ہیں مسلم ورلڈ میں ٹرمپ کے. ایک محمد بن سلمان، آج کل میرے خیال جشن منایا جا رہا ہوگا سعودی عربیہ میں اور ابو دھابی میں. ٹھیک ہے. پرائم منسٹر آف سعودی عربیہ. اور ایک محمد بن زائد، پریزیڈنٹ آف یو اے. ان دونوں سے مل کے میرے خیال میں نیا پلان بنے گا مڈل ایسٹ کا، جس میں فلسطین ریاست شامل ہوگی. سو اس کے بعد پھر ابراہیمک اکارڈ بھی آئے گا، پھر تو اسرائیل کی ریکگنیشن بھی دوبارہ. لیکن پہلی بات ہے کہ وہ تو یو اے نے تو آلریڈی کر لی ہے ریکگنیشن.